खुदावंद यीशु मसीह जिसके वसीले से ये पूरी कायनात वजूद में आई है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। आज की इस वीडियो में हम एक चर्च पर गौर करने जा रहे हैं, एक चर्च बिल्डिंग पर बात करने जा रहे हैं जिसका नाम सग्राडा फैमिलिया है। इंग्लिश में आप कहेंगे तो ये बनेगा होली फैमिली। ये चर्च स्पेन के शहर बार्सिलोना में वाक़े है और इसको बनते हुए 140 साल हो गए और अगरचे के पिछले हफ्ते पोप लियो ने इसका इफ्तिताह किया है, लेकिन इसकी जो अभी कंस्ट्रक्शन है वो अभी तक जारी है। तो आज की वीडियो में हम इसके दोनों पहलुओं का जायजा लेंगे, यानी कि इसमें ऐसा क्या खास है जिसकी वजह से इसे इतना टाइम लग रहा है और दुनिया भर से लोग इसे देखने के लिए आ रहे हैं। और दूसरे नंबर पर हम गौर करेंगे कि इस तरह की चर्च बिल्डिंग बनाने के लिए जो सदियों तक जिसकी कंस्ट्रक्शन जारी रहे, रूहानी तौर पर किस हद तक उसकी अहमियत है। तो पहले अगर हम इस चर्च का बैकग्राउंड समझ लें तो जो स्पेन का शहर बार्सिलोना, जैसे मैंने बताया, वहां पर वाक़े है। तो वहां पर एक बुक सेलर था जिसको आप स्टेशनर्स आज की जुबान में कह सकते हैं। तो उसकी ख्वाहिश थी कि वो एक ऐसा चर्च बनाए जो बहुत खूबसूरत हो, ताकि ज्यादा लोग जो है वो खुदा की तरफ मतवज्जो हों, चूंकि उसके ख्याल में सोसाइटी जो है ये अब खुदा से दूर होती जा रही है। और ये मैं बात कर रहा हूं 1880s की, 1880 के दरमियान, यानी कि आज से कोई 140 साल पहले की। तो इस शख्स का नाम था जोसेफ मारिया बोकाबेला और फिर इसने कुछ अपने जाती फंड से और कुछ डोनेशंस इकट्ठी करके इस चर्च की तामीर शुरू कर दी। सो इसका आइडिया था कि ये खूबसूरत चर्च बनाना चाहता है जिसमें मुख्तलिफ आइडियाज जो बाइबल मुक़द्दस से लिए गए हैं वो पेश किए जाएं। तो इस काम के शुरू करने के एक साल बाद जो इसका मेन आर्किटेक्चर था, वो शख्स जो कि इसको तामीर कर रहा था, माहिर तामीरात था, उसने इस काम को बीच में छोड़ दिया। और उसके बाद ये काम मिला एक बहुत ही लेजेंडरी जो आर्किटेक्चर हैं जिनका नाम शायद आपने सुना हो, एंटोनी गाउडी। और उसके बाद गाउडी ने जब इस सारे आइडिया को समझा, उसने जो कुछ वो करना चाह रहा था, जोसेफ नामी शख्स, तो इसने फिर एक पूरे तौर से इसकी शक्ल बदल दी। इस पूरे प्रोजेक्ट को इसने बिल्कुल ही बदल कर रख दिया, चूंकि ये बहुत इंटेलिजेंट था, ये इस वाले फील्ड का बड़ा माहिर था। लेकिन उससे भी बढ़कर अहम बात यह है कि जो गाउडी है ये खुदा से डरने वाला शख्स था और उसका पता हमें चंद एक बातों से चलता है। पहले नंबर पर तो इसने इस बात को यकीनी बनाया कि इस वाले चर्च को बनाने में हुकूमती फंडिंग शामिल नहीं होगी, बल्कि ये फंड लोग ही देंगे, यानी कि वो लोग जिन्होंने इसमें इबादत करनी है तो वो हैं जो कि अकीदत के साथ अपने हदिया जात देंगे और उसी अकीदत के साथ फिर हम इस चर्च को बनाएंगे। फिर गाउडी का आइडिया ये था कि मैं सिर्फ एक चर्च बिल्डिंग नहीं बनाना चाहता हूं, बल्कि वो इसको नाम देता है बाइबल आउट ऑफ स्टोन, यानी कि ये इमारत बनी तो पत्थरों से होगी लेकिन इसमें आप जो बाइबली वाकयात हैं उनकी झलक देख सकेंगे, जिस पर हम आगे जाके थोड़ी बात करेंगे। और फिर तीसरे नंबर पर इसका कहना था कि हम इसमें बहुत बड़ा एक टावर बनाएंगे, इतना ऊंचा हम इसको चर्च को बनाएंगे कि और कोई बिल्डिंग इतनी ऊंची ना हो, लेकिन फिर भी जो बार्सिलोना में उस जगह पर जहां पर ये चर्च बनाया जा रहा है वहां पे सबसे ऊंचा पहाड़ है, उससे ये वाला जो टावर होगा ये थोड़ा नीचे ही होगा, चूंकि जो तख्लीकात खुदा ने की है वो परफेक्ट है और मैं चाहता हूं कि हम उसके अंडर ही रहें, क्योंकि खुदा की बनाई हुई चीज जो है वो हमेशा सुपीरियर होती है। तो ये आउट ऑफ रेस्पेक्ट था, जाहिर है कि ये उसका एक नुक्ता नजर है जिससे हमें उसकी डिवोशन नजर आती है। तो अब सवाल पैदा होता है कि इस चर्च में क्या ऐसी खास बात है जो कि इसे इतना टाइम भी लग गया है और पूरी दुनिया से इसे देखने आ रहे हैं। तो पहले नंबर पर तो इस वाली चर्च बिल्डिंग के कुल 18 मीनार हैं, वो जो आपको पता है गुंबद बनाए जाते हैं, या आप कहेंगे कि इसके 18 टावर्स हैं। इनमें से 12 टावर्स जो हैं वो यीशु मसीह के जो रसूल थे उनके नाम से हैं। 4 जो इसमें से टावर हैं वो 4 जो मुबशरीन अंजील हैं, यानी कि जिन्होंने 4 इंजीली बयानात लिखे हैं। एक जो है वो मुकद्दसा मरियम के नाम पर है और जो सबसे ऊंचा टावर है वो यीशु मसीह के नाम पर तामीर किया जा रहा है। फिर इसी तरह से इसका जो एक्सटीरियर है वो बड़ा खास तरह का बनाया गया है। इसके जो मुख्तलिफ हिस्से हैं तो उसमें यीशु मसीह की जिंदगी के मुख्तलिफ जो वाकयात हैं उनकी अक्कासी की गई है। इनको 3 फेकेड्स कहा गया है, यानी कि इसकी समझे कि 3 तरफ से एंट्रेंस है और अगर आप उसको देखें
تو ہر ایک فیکیٹ جو ہے اس میں یسوع مسیح کی زندگی کا کوئی نہ کوئی پہلو اجاگر کیا گیا ہے. تو پہلے والا نیٹیوٹی فیکیٹ کہلاتا ہے، یعنی کہ یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالے سے، اس کے پیدائش سے ریلیٹڈ کچھ جو واقعات ہیں ان کی عکاسی کی گئی ہے، پتھروں سے اس کو تراش کر وہاں پر بنایا گیا ہے. دوسرے والے کو پیشن فیکیٹ کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح کے دکھوں کا جو وہ سارا وقت ہے، اس کے جو دکھوں کے مختلف اس سے جڑے واقعات ہیں ان کی عکاسی کی گئی ہے. اور تیسرے والے کو پھر گلوری فیکیٹ کہا گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ جب یسوع مسیح جی اٹھتے ہیں اور پھر آسمان پر اٹھائے جاتے ہیں اور پھر وہ اپنے جلال میں داخل ہوتے ہیں، باپ کے داہنے طرف بیٹھتے ہیں. تو یہ والا تیسرا حصہ ہے، اور یہ سارے کا سارا پتھروں سے تراشا گیا ہے. یعنی کہ صرف پینٹنگ نہیں کی گئی ہے بلکہ اس کو باقاعدہ تراشا گیا ہے. اور اسی طرح سے جب اس چرچ کے اندر آپ جاتے ہیں تو جو وہاں گئے ہیں، جو لوگوں نے وہاں پر اسے دیکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جیسے آپ ایک جنگل میں آ گئے ہو. اور یہی ایگزیکٹلی آئیڈیا تھا کہ چونکہ خدا نے یہ کائنات خلق کی ہے تو جب آپ چرچ کے اندر جائیں تو آپ خدا کی تخلیق کا شاہکار دیکھ سکیں. اور اندر جو پلرز ہیں وہ درختوں کی مانند بنائے گئے ہیں، یعنی کہ وہ بالکل سیدھے وہ نہیں ہے یا چکور نہیں ہے، بلکہ ان کو اس طرح سے بنایا گیا ہے جیسے درخت جو ہے وہ سارے سیدھے نہیں ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے ایک بڑے خاص انداز میں بنایا گیا، اور پھر اوپر جو شیشہ لگایا گیا ہے تاکہ اصل روشنی جو ہے، سورج کی روشنی جو ہے وہ اندر آ سکے. جیسے کہ جنگلز میں آپ جائیں تو درختوں میں سے روشنی آ رہی ہوتی ہے سورج کی، تو آئیڈیا یہ ہے کہ اسی طرح سے روشنی جو ہے وہ اس کے اندر بھی آ سکے، اس چرچ کے اندر بھی آ سکے. تو جیسے میں نے کہا، اس والی چرچ بلڈنگ کو بنتے ہوئے 140 سال ہو گئے ہیں، اور ابھی بھی جو اس کو تعمیر کرنے والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے سال لگیں گے، شاید 10 سال اور لگیں، 15 سال لگیں، 20 سال، لیکن یہ کام ابھی تک جاری ہے. اور اگر آپ اسے فن تعمیر کے لحاظ سے دیکھیں تو جیسے میں نے کہا کہ بہت سارے لوگ اس کو ایک شاہکار قرار دے رہے ہیں، اس کو وہ گاؤڈی کی ایک بہترین تخلیق قرار دے رہے ہیں کہ کس طرح سے اس نے اتنے بڑے کام کو، اتنے خوبصورت کام کو اس نے کیا ہے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ گاؤڈی کی جو خدا کے لیے ڈیووشن ہے وہ اپنی جگہ، اور اس والے عمارت کی جو خوبصورتی ہے وہ اپنی جگہ، لیکن اس کی کوئی روحانی سگنیفیکنس بھی ہے. یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہاں پر آ کے لوگ دعا کریں تو اس سے کوئی زیادہ فائدہ ہوگا، یا پھر اس والی بلڈنگ کا روحانی طور پر کیا فائدہ ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے پہلے نمبر پر تو جوسف کو یاد رکھیے، جس کے بارے میں بتایا کہ اوریجنلی یہ اس کا آئیڈیا تھا. اس کا اپنا کہنا تھا کہ میں چرچ بلڈنگ اس لیے بنا رہا ہوں تاکہ لوگ جو کہ زیادہ سے زیادہ خدا سے دور ہو رہے ہیں وہ واپس خدا کی طرف آ سکیں. تو کیا اس کا یہ مقصد پورا ہوا؟ تو اس کے لیے میں ایک ڈاکومنٹری کا حوالہ دینا چاہتا ہوں جو میری نظر سے گزری اس والے چرچ بلڈنگ کے تعلق سے. تو اس میں جو وائس آرٹسٹ تھا اس کا کہنا تھا کہ اگر آپ ابھی سگراڈا فیملیا میں جائیں تو وہاں پر آپ کو روزری کے دانوں کے گرنے سے زیادہ جو سیلفی سٹکس ہیں یا پھر جو کیمرے کے کلکس ہیں ان کی آواز سنائی دے گی. اور میرا خیال ہے کہ یہ اپنے آپ میں ایک بہت گہری آبزرویشن ہے، کیونکہ جو لوگ یہاں پر آ رہے ہیں وہ یہاں پر روحانیت کے لیے نہیں آ رہے ہیں، بلکہ وہ اس کو ایک فن تعمیر کا ایک شاہکار سمجھ کر آ رہے ہیں. تو اس کسی حد تک تو جواب ہمیں اسی میں مل جاتا ہے. اور پھر اگر ابھی ہم اسپین کی جو روحانی حالت ہے اس پر غور کریں تو اگرچہ کہ کوئی 50% کے قریب لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو کیتھولک مسیحی کہتے ہیں، لیکن ان میں سے صرف 18% لوگ ہیں جو کہ مسیحی ایمان کے مطابق چلتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہم پریکٹسنگ کرسچنز ہیں. صرف 18% ان 50% میں سے 41% وہ لوگ ہیں جو کہ اپنے آپ کو ایتھیسٹ کہتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کہ خدا سے دور ہے. تو اس لحاظ سے تو ہم کہتے ہیں کہ اس والی چرچ بلڈنگ کا وہ مقصد پورا نہیں ہوا ہے. اور اس بات کو میں بائبل مقدس سے بھی سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کو یاد ہے کہ خدا تعالیٰ نے خیمہ اجتماع بنانے کا حکم دیا تاکہ خدا تعالیٰ ان کے درمیان سکونت کریں، اسرائیل کے درمیان سکونت کریں. لیکن اس کے بعد ہم داؤد کو دیکھتے ہیں کہ اس نے سوچا کہ نہیں، خدا پردوں میں نہیں رہنا چاہیے، یہ خیمہ اجتماع نہیں رہنا چاہیے، بلکہ اسے ہیکل بنا دینا چاہیے. اور جب اس نے خدا سے درخواست کی کہ میں یہ ہیکل بنانا چاہتا ہوں تو خدا کا جواب یہ تھا کہ میں تو ہاتھوں سے بنے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا ہوں، لیکن بہرحال آؤٹ آف کٹسی خدا نے اس کو اجازت دی کہ یہ بلڈنگ بنا لے. لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں
सुलेमान के इस हैकल बनाने के कोई 400 साल बाद ये हैकल बर्बाद भी हो जाती है, और उसकी वजह यह है कि जो बनी इसराइल थे वो खुदा की तरफ राग़ब होने की बजाय खुदा से दूर ही होते चले गए। बजाय इसके कि उनका खुदा के साथ खालिस रिश्ता हो, वो सिर्फ रसूमात तक रह गए, और उसकी वजह से खुदा ने हैकल को भी बर्बाद होने दिया, उन्हें असीरी में भी जाने दिया। और उसकी वजह साफ है कि खुदा ताला के नज़दीक जो अहम बात है कि लोगों के दिल उसके साथ खालिस हो, लोगों का उसके साथ रिश्ता मजबूत हो। और अगरचे कि चर्च बिल्डिंग्स किसी हद तक हमें फैसिलिटेट करती हैं, हम अच्छे माहौल में इबादत कर सकते हैं, लेकिन अगर हम सारी इन्वेस्टमेंट, सारा जोर बिल्डिंग्स पर लगाएंगे और लोगों पर असल में वक्त नहीं लगाएंगे, लोगों की फिक्र नहीं करेंगे कि किस हद तक वो मजबूत हो रहे हैं, तो फिर शायद हम फने तामीर के शाहकार तो तैयार कर सकें, लेकिन रूहानी तौर पर उसका बहुत ज्यादा फायदा ना हो। तो इस तरह से सग्राडा फैमिलिया फने तामीर का शाहकार तो है, लेकिन रूहानी तौर पर वो उन मकासद को हासिल नहीं कर सका है, चूंकि इसके जरिए से कभी मकासद पूरे होते ही नहीं हैं। बिल्डिंग्स मकासद पूरे नहीं करती हैं, अगरचे के हमारे पास होनी चाहिए, अच्छे माहौल में इबादत करें, लेकिन जोर इस बात पे होना चाहिए कि किस तरह से हम लोगों को खुदा में मजबूत कर सकते हैं, किस ज्यादा हम खुदा के लोगों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं ताकि उनका रिश्ता खुदा के साथ मजबूत हो। जब वो मजबूत होगा तो फिर कोई बहुत बड़ी बिल्डिंग हो या छोटी, इससे फर्क नहीं पड़ेगा। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।